बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। व्यूअर्स, आज मैं आपसे जो वजीफा शेयर करने जा रही हूँ, ये आपका कोई भी बड़े से बड़ा मसला है, कोई बड़ी सी बड़ी हाजत है जो आपको लगता है कि नामुमकिन है, हल नहीं हो सकता, तो ये जो अमल आज आपसे शेयर कर रही हूँ, इसको आपने हर महीने सिर्फ 3 दिन करना है। ठीक है, अब आपकी मर्जी है कि आप इसे इस्लामी महीने के साथ कर लें। जब नया इस्लामी महीना शुरू होता है उसमें पूरे महीने में किसी दिन भी 3 दिन आप फिक्स कर लें, या फिर नया जो इंग्लिश महीना स्टार्ट होता है उसमें आप कर लें। ये आपकी मर्जी है, आपने पूरे महीने में किसी भी 3 दिन ये अमल कर लेना है अपनी किसी भी ऐसी हाजत के लिए जो आप कहते हैं कि पूरी नहीं हो रही। इंशाल्लाह वो जरूर पूरी होगी। बस इस तरीके से आप इस अमल को कर लें तो इंशाल्लाह कोई भी आपके बड़े से बड़ी हाजत है, चाहे कोई शादी ब्याह का मामला है, रिश्ते नहीं आ रहे, या फिर कोई कारोबार का मसला है, कारोबार नहीं सेट हो रहा, या कोई मुकदमे में फंसा हुआ है, या कोई भी औलाद है वो ये अमल करना चाहे तो कर सकता है, या किसी से कोई प्रॉब्लम है यानी दुश्मन है और वो अपने दुश्मनों से निजात चाहता है, अपनी हिफाजत के लिए वो ये अमल कर सकता है। उसका दुश्मन हमेशा के लिए उसका पीछा छोड़ देगा। कोई किसी को बदनाम कर रहा हो जैसे, या किसी को तंग कर रहा हो और वो अपने आप को बचाना चाहता हो, तो वो ये अमल जरूर करे। और इसके अलावा कोई किसी को राजी करना चाहता है, कोई मनाना चाहता है और कोई मान नहीं रहा, तो वो ही अमल कर सकता है। और कोई नौकरी के लिए करना चाहे, वीज़ा हासिल करने के लिए करना चाहता है, या खवातीन कहती हैं कि हमारे शौहर हमें खर्चा नहीं देते या कोई काम नहीं करते, तो ऐसे मामले में भी ये अमल किया जा सकता है। यानी कि आपकी कोई भी हाजत है, किसी किस्म का कोई भी मकसद है जो आपको नामुमकिन नजर आ रहा है कि ये पूरा नहीं हो सकता, उसके लिए अमल बहुत ज्यादा सॉलिड है। आप जरूर कीजिए, लेकिन इसको हर महीने करें ताकि आपको इसका फायदा पहुंचे, क्योंकि आपने सिर्फ 3 दिन करना है। सिर्फ 3 दिन इस अमल को दे दें और बहुत आसान है। इंशाल्लाह ताला आपको इसका रिजल्ट जो है हो सकता है पहले महीने में 3 दिन के अमल से ही मिल जाए, लेकिन आप इसको कर लिया करें। इंशाल्लाह आपके मसले मसाइल जो भी मसले आते रहते हैं वो हल होते रहेंगे, आपको मसला बनेगा ही नहीं। बेहतरीन तरीका यही है कि जैसे ही कोई नया महीना स्टार्ट होता है ना, उसमें जो भी दिन आपको सूटेबल लगते हैं, बेहतरीन दिन यही होते हैं बुध, जुमेरात और जुम्मा। उन दिनों में ये 3 दिन में ना ये अमल कर लिया करें। जो भी आपको ये 3 दिन मिलते हैं आप कर लिया करें इस अमल को, तो इंशाल्लाह ताला आपको इस अमल से फायदा होता चला जाएगा। बाकी आपकी मर्जी है, इसको जारी रखें या छोड़ दें। किसी एक हाजत के लिए करना है या आप हर हाजत के लिए करना चाहते हैं, करते रहें तो इंशाल्लाह ताला मसले भी हल होते रहेंगे, हाजात भी पूरी होती रहेंगी। अब नोट कर लीजिए किस तरीके से आपने इस अमल को करना है, मतलब क्या पढ़ना है। दिनों के हिसाब से मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आपने ये अमल करना है। अब आपने पढ़ना क्या है वो नोट कीजिए, इसकी तरतीब सही तरीके से समझ लीजिए। जब आपने फजर की नमाज अदा करनी है, ठीक है, फजर की नमाज से मैं आपको तरीका बता रही हूँ शुरू करने का। तादाद आपने ध्यान से सुननी है कि कौन सी नमाज के साथ आपने, क्योंकि ये 5 नमाजों के साथ किया जाने वाला अमल है, तो 5 नमाजों की पाबंदी बहुत जरूरी है। जो नहीं पढ़ता वो अपने आप को पाबंद कर ले 5 नमाजों का और फिर ये अमल करे। तो फजर के साथ जब आप फजर की नमाज अदा कर लें, उसके बाद आपने अपने अगर और जिक्र अज़कार आप जो भी करते हैं वो बेशक इसके साथ आप कर सकते हैं। आपने जिक्र अज़कार कर लेने, उसके बाद फिर आपने जब ये अमल शुरू करना है तो फिर आप दुरूद शरीफ पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें या ज्यादा तादाद में पढ़ें। दुरूद शरीफ पढ़ लिया, उसके बाद अपनी हाजात या हाजत किसी भी एक हाजत के लिए करना चाहते हैं तो उसका जिक्र कर लें, मकसद अपने रब के सामने पेश करें। और फिर उसके बाद आपने 30वां जो सुपारा है कुरान पाक का, उसकी एक छोटी सी सूरह है, सूरह नसर, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, ये वाली, ये आपने पढ़ लेनी है। ये तो आपको जुबानी भी आती होगी, जिनको नहीं भी आती वो याद कर ले, आसान सी सूरह है, ये आप याद कर लें, सूरह नसर। और इसको आपने 21 मरतबा पढ़ना है, ठीक है। फजर की नमाज में आपने इसको 21 टाइम पढ़ना है फजर की नमाज अदा करने के बाद। और फिर जब आप पढ़ लें 21 मरतबा, फिर अपने मकसद की दुआ करें
اور چاہے بے شمار دعائیں کریں، جو بھی آپ کے مقصد ہیں، اگر آپ نے ہر مہینے اس عمل کو جاری رکھنا ہے تو اگر صرف 3 دن کر کے چھوڑ دینا ہے تو پھر ایک ہی حاجت کے لیے کریں گے آپ. تو آپ نے سورہ نصر کو 21 مرتبہ پڑھ کے پھر اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے، اور پھر جتنی تعداد میں آپ نے شروع میں درود شریف پڑھا تھا اتنی تعداد میں پڑھ لیں، اور اس طرح سے آپ کا یہ وظیفہ جو ہے ایک نماز کے ساتھ کا پورا ہو جائے گا. پھر ظہر کے بعد آپ نے 21 کی تعداد کو بڑھا کے 22 کر دینا ہے. ٹھیک ہے، طریقہ کار یہی رہے گا. ظہر کے ساتھ آپ نے 22 مرتبہ پڑھ لینا ہے اسی طرح سے، اور پھر ظہر کے بعد عصر کے ساتھ آپ نے اس کو ایک ایک کر کے بڑھاتے جانا ہے. عصر کے بعد آپ 23 ٹائم یعنی 23 مرتبہ اس کو پڑھیں گے. پھر مغرب کی نماز کے بعد آپ اسے 24 مرتبہ پڑھیں گے، اور پھر عشاء کے بعد آپ اس کو 25 مرتبہ پڑھیں گے. طریقہ کار یہی رہے گا. اسی طریقے سے اگر کسی ایک حاجت کے لیے کر رہے ہیں تو اسی ایک حاجت کی دعا 5 ٹائم کریں گے یعنی 5 نمازوں کے ساتھ. اور اگر آپ نے ہر مہینے اس عمل کو جاری رکھنا ہے، نیت بھی کر لیں. اگر آپ نے ہر مہینے کرنا ہے اس کو، 3 دن آپ نے صرف اس عمل کو دینے ہیں، تو پھر آپ اس کو بے شمار حاجات کے لیے کر سکتے ہیں. بلکہ آپ کی ہر حاجت جو بھی آپ کے دل میں آتی جائے گی نا، وہ اس عمل کی برکت سے پوری ہوتی چلی جائے گی. اگر کوئی مسئلہ آتا ہوگا آپ کی زندگی میں تو وہ اپنے آپ اس عمل کی برکت سے حل ہو جائے گا. یہ بہت زبردست عمل ہے، بہت سالڈ عمل ہے. اس کے ساتھ گارنٹی دی گئی ہے کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ بڑے سے بڑا آپ کی زندگی میں چل رہا ہے، پریشانی چل رہی ہے، آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، وہ اس عمل کی برکت سے حاجت بھی پوری ہو جائے گی، مسئلہ بھی سالو ہو جائے گا، پریشانی آئے گی تو دور ہو جائے گی. بس پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرتے رہیں اور صدقہ خیرات کرتے رہیں، استغفار کی، درود شریف کی کثرت کرتے رہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی نہیں آئے گی. اگر آئیں گی تو اس کا حل بھی ساتھ ہی آتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آزمائش دیتا بھی خود ہے اور اس میں سے نکالتا بھی خود ہے. اس لیے آپ پریشان نہ ہو، بس اللہ کے اوپر بھروسہ رکھ کے اللہ کی عبادت کرتے رہے. انشاءاللہ تعالیٰ ذکر الہی میں جتنا زیادہ مصروف رہیں گے اتنا ہی زیادہ آپ کا دل آہستہ آہستہ پرسکون ہوتا چلا جائے گا. کیونکہ شیطان پہلے رکاوٹ لازمی ڈالتا ہے، بعد میں پھر جب آپ اس کو اپنے کسی بھی ذکر کو شروع کرتے ہیں اور پڑھتے رہتے ہیں نا، تو پھر آہستہ آہستہ شیطان جو ہے وہ خود بخود پیچھے ہٹ جائے گا. آپ نے کیونکہ اس کو ہرا دیا ہے، جب آپ اس کو ہرا دیں گے تو وہ اپنے آپ کا پیچھا چھوڑ دے گا اور آپ اپنے عمل کو مضبوطی سے پکڑ لیں گے. تو پھر آپ اس کو جاری رکھیں گے تو پھر آپ کو سکون بھی ملنا شروع ہو جائے گا، دل کا، روح کا، ذہن کا، جس طرح کا بھی آپ کو سکون جو ہے وہ حاصل کرنا ہوگا وہ آپ ذکر الہی سے حاصل کر لیں گے انشاءاللہ. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل کرنے کی توفیق بھی دے، اور اس کو جس بھی جائز حاجت کے لیے آپ اس عمل کو کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس جائز حاجت کو پورا فرمائے. آمین.